दुआ ज़ारा और निम्रा काज़मी तो मिल चुकी हैं, लेकिन क्या ये केस इतना ही सिंपल है? आज की वीडियो में मैं आपको 2019 की अल जज़ीरा की चौंका देने वाली रिपोर्ट पेश करूंगा। इसके अलावा इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या लड़कियों का घर से भाग जाना एक ठीक अमल है। सो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको एंड तक लाजमी देखिएगा। चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मोहसिन क्रिएशंस। और आज हम बात करेंगे दुआ ज़ारा और निम्रा काज़मी की, जिनकी न्यूज़ आप लोगों ने पिछले काफ़ी दिनों से अपने सोशल मीडिया पर और टीवी चैनल्स पर देखी होंगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या ये मसला इतना सादा है जितना ये मसला समझा जा रहा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं दुआ ज़ारा की, जो कि पिछले एक हफ्ते से तकरीबन लापता थी और उसके वालिदैन काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। सोशल मीडिया पर ये टॉप ट्रेंड बना हुआ था और एक रमज़ान ट्रांसमिशन में तो इसके वालिदैन बड़े ही बेदर्दी से रो रहे थे और काफ़ी अवाम को उन पर तरस भी आ रहा था। लेकिन किसी को ये खबर मालूम नहीं थी कि दुआ ज़ारा तो अपनी मर्ज़ी से किसी के निकाह में जा चुकी है। अब फिर कल ही इस सारे मामले का ड्रॉप सीन हुआ और दुआ ज़ारा को बाजियाब करा लिया गया। इनफैक्ट बाजियाब तो किडनैप को करवाया जाता है। दुआ ज़ारा अपनी मर्ज़ी से एक लड़के के साथ शादी कर चुकी थी। अब इस निकाह नामे पर जो कि दुआ ज़ारा का हुआ, इस पर भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मार्क्स हैं। दुआ ज़ारा, मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि वो झूठ बोल रही है अपनी उम्र से रिलेटेड। और उसका अब अगर आप वीडियो बयान भी देखें तो रटा रटाया वीडियो बयान उसका हमें नज़र आ रहा होता है। और यहाँ पर एक चीज़ और मैंने नोटिस की कि दुआ ज़ारा का जो हस्बैंड उसने चूज़ किया है, उसने एक लफ्ज़ भी नहीं बोला और ना ही उसके वालिदैन मंजर आम पर आए हैं। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि थोड़ी स्ट्रेंज हैं। इसके अलावा दुआ ज़ारा के वालिद ने काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे मीडिया को फराहम किए हैं। उन्होंने अपना निकाह जो मैरिज सर्टिफिकेट है वो मीडिया को दिखाया, जिसके मुताबिक उनकी शादी 7 मई 2005 को हुई। जी हाँ, 7 मई 2005 को शादी हुई दुआ ज़ारा के वालिदैन की। और दुआ ज़ारा की अगर डेट ऑफ बर्थ की हम बात करें तो उसका भी बर्थ सर्टिफिकेट हमें दुआ के वालिद ने दिखाया, जिसके मुताबिक उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 25 अप्रैल 2008 बनती है। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो दुआ ज़ारा की उम्र तो 14 साल भी पूरे नहीं बनती, ये कुछ दिन कम बनते हैं। लेकिन इसके बावजूद अगर इस निकाह को लीगल करार दिया जाता है तो मेरे ख्याल में ये तो बड़ी बदकिस्मती होगी। अब दुआ ज़ारा का जो आप लोगों ने निकाह भी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करता हुआ देखा होगा, वहाँ पर जो तारीख़ पैदाइश का खाना है वहाँ पर दुआ ज़ारा की तारीख़ पैदाइश नहीं लिखी गई। तो क्या दुआ ज़ारा इतनी बची थी कि उसे अपनी तारीख़ पैदाइश याद नहीं थी और उसकी तारीख़ पैदाइश के बजाय उम्र 18 साल लिख दी गई? तो दुआ ज़ारा कहीं ना कहीं अपनी एज को लेकर झूठ बोल रही है। आखिर उसके झूठ बोलने की वजह क्या है? क्या वो सिर्फ शादी के लिए झूठ बोल रही है या इसके पीछे कोई और रीज़न है? ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर मुझे तहज्जुब हुआ कल अदालत आलिया के फैसले पर कि बगैर किसी इन्वेस्टिगेशन के उन्होंने जाने दिया दुआ ज़ारा को उसके हस्बैंड के साथ। और मुझे लगा था कि बिफोर डिसाइडिंग दैट अदालत को इस पर थोड़ा इन्वेस्टिगेट करना चाहिए था, और न सिर्फ इन्वेस्टिगेट करना चाहिए था बल्कि इस मामले की तह तक जाना चाहिए था कि क्या ये मामला इतना सादा है भी कि नहीं। अब मैं क्यों ये बात बार बार कह रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों को आज से तकरीबन 2 साल कबल एक न्यूज़ सुनने को शायद मिली हो, शायद, क्योंकि हमारे मीडिया में तो ऐसी खबरें ना जाने क्यों नहीं रिपोर्ट की जाती। अल जज़ीरा की रिपोर्ट में आपको दिखा रहा हूँ। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक 629 पाकिस्तानी लड़कियाँ और औरतें शादी करके चाइना में बेच दी गईं। मैं अपनी खबर को एक मरतबा फिर रिपीट कर रहा हूँ, अल जज़ीरा को कोट कर रहा हूँ। 629 पाकिस्तानी लड़कियाँ और औरतें शादी करके चाइना में बेच दी गई। अब ये क्या खामोशी मीडिया में, हमारी अदालतों में, हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज़ में इसलिए है कि चाइना हमारा दोस्त है और कहीं हमारे चाइना के साथ ताल्लुकात ना ख़राब हो जाएं? क्या हम चाइना के सामने कुछ बोल भी नहीं सकते अपने हक़ के लिए? 2 साल के पीरियड में 629 औरतें आपके पाकिस्तान से शादी करके चाइना में बेच दी जाती हैं। एक ह्यूमन ट्रैफिकिंग का एक बहुत ही घिनौना केस था ये,
لیکن اس پر مجھے تو کوئی پیش رفت ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی۔ اور پھر ایک کے بعد ایک دعا زارا کی پہلے ہمیں خبر نظر آئی، پھر نمرہ کاظمی کی ہمیں خبر نظر آئی، اور آج ہی میں صبح دیکھ رہا تھا کہ ایک اور لڑکی جو کہ کراچی سے شادی کر کے وہاڑی سے وہاں سے بازیاب ہوئی ہے، اس کی بھی شادی ہو چکی ہے۔ تو کیا یہ کیس اتنا سمپل ہے؟ کیا اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے؟ ہمارے جو اس طرح کے کیسز ہوتے رہے ہیں تو میرے خیال میں تو اس کی انویسٹیگیشن بہت ہی زیادہ لازمی ہے۔ دوسری طرف ذرا تھوڑی انسانیت کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ جو لڑکیاں کسی لڑکے کے پیچھے گھر سے بھاگ کر چلی جاتی ہیں، مجھے نہیں پتا ان کی کیا مینٹیلٹی ہوتی ہے۔ ہمارا پہلا پیار تو ہمارے والدین ہی ہوتے ہیں، وہ والدین جنہوں نے آپ کو پیدا کیا، آپ کو بچپن سے لے کر بڑا ہونے تک آپ کی ایک ایک وش کا خیال رکھا، وہ ماں جو آپ کو اپنے سینے سے خون پلاتی ہے، اس ماں کو آپ چیٹ کر کے گھر سے بھاگ کر چلے جاتے ہیں اور ان کی زمانے بھر میں رسوائی ہوتی رہی ہے۔ مجھے اس دعا زارا کے والدین پر اتنا ترس آ رہا تھا، اس کی ماں پر، اس کے ابو پر۔ وہ جگہ جگہ صفائیاں دے رہے تھے، یار یہ دیکھو یہ برتھ سرٹیفکیٹ، یہ ہمارا میرج سرٹیفکیٹ، لیکن بیچارے اب صفائیاں ہی دیتے رہیں گے نہ جانے کب تک۔ اور ان کی اپیلز بھی تھی عدالت سے کہ اسے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نہ جانے دیا جائے، بلکہ اسے ایک کسٹڈی میں لیا جائے، میرے حوالے بے شک نہ کیا جائے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں ہے ابھی تک۔ اب لڑکیوں کے گھر سے بھاگ کر جانے پر میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بات کی تھی کہ آپ اس کو کسی طرح سے بھی ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، اس میں لڑکی کی بھی غلطی ہو سکتی ہے اور والدین کی بھی غلطی ہو سکتی ہے۔ آپ اگر کسی سے پیار کرتی ہیں تو آپ اس کے لیے گھر والوں کو منانے کی کوشش کریں، ان سے انسسٹ کریں، ضد کریں، بھوکے رہیں، احتجاج کریں، کچھ کریں، لیکن گھر سے بھاگ کر آپ یہ غلطی کبھی مت کریں، کیونکہ آپ اپنی محبت کے لیے کیا اس حد تک خود غرضی کا مظاہرہ کر دیں گے۔ یہ میں ورڈ ضرور استعمال کروں گا کہ یہ انتہائی خود غرضی ہے کہ اپنے پیار کے لیے اپنے والدین کو اس حد تک آپ ٹارچر کرتے ہیں، انہیں زمانے بھر میں رسوا کر دیتے ہیں، بدنام کر دیتے ہیں۔ اسی لیے شاید کافی سارے لوگ ایسی دعائیں کرتے ہیں کہ یا اللہ بیٹی نہ دے، اور شاید یہی وہ ڈر ہوتا ہے اس وجہ کے پیچھے۔ والدین جب بھی شادی کا ٹاپک آئے تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے جو اولاد ہے اس سے پوچھ لیا کریں، یہ وہ 2 زندگیاں تباہ نہیں ہوتی، یہ آنے والی 2 نسلیں تباہ کر دیتی ہے۔ ایسی ایک لڑکی جو کسی اور سے پیار کرتی تھی شادی سے پہلے، وہ کیسے کسی اور کے ساتھ اپنا جیون ساتھی اپنے 35-40 یا جتنے سال وہ زندہ رہتی ہے دے سکتی ہے؟ معاشرے میں بگاڑ کی صورت پیدا کرتی ہے یہ بات۔ اور میری والدین سے ہمبلی ریکویسٹ ہے، کائنڈلی اپنے جو اولاد ہیں ان کی رائے کو بھی رسپیکٹ ضرور دیں، اسپیشلی جب آپ ان کی شادی ڈیسائیڈ کر رہے ہوں۔ سو آئی ہوپ کہ جو ہمارے ادارے اور ہماری انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں وہ اس معاملے پر تھوڑی سی انویسٹیگیشن ضرور کر لیں، کہیں یہ معاملہ میں بہت دیر نہ ہو جائے۔ میری یہ کائنڈلی یہ میری بہت ہی ہمبلی ریکویسٹ ہے سب جتنی بھی انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں، عدالتیں ہیں، کہ اس معاملے پر کائنڈلی تھوڑی سی انویسٹیگیشن ضرور کروا لیں۔ اسی امید، اسی دعا کے ساتھ کہ یہ جو لڑکیاں ہیں اور جتنی بھی لڑکیاں اس وقت شادیاں کر رہی ہیں گھر سے بھاگ کر، اللہ پاک ان کی عزتوں کو محفوظ رکھے، ان کے والدین کی عزتوں کو محفوظ رکھے، ان کے والدین کو رسوائی سے بچائے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے یعنی سید محسن عباس کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔